अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कंसेप्ट ऑफ जिहाद इन इस्लाम। जिहाद का क्या कंसेप्ट है इस्लाम के अंदर, इसके अंदर काफ़ी कन्फ्यूजन पाई जाती है। इवन के हमारे मुस्लिम्स के अंदर, हमारे जो एजुकेटेड यूथ है उनके अंदर भी ये कन्फ्यूजन पाई जाती है कि यार इस्लाम जिहाद का हुक्म क्यों देता है और ये जिहाद का असल फ़हम क्या है। क्योंकि हमारी जो नौजवान नस्ल है, हमारे जो लाहौर की, इस्लामाबाद की, या जो लोग फ़ॉरेन कंट्रीज़ के अंदर जाते हैं पीएचडी के लिए या एमफिल के लिए, तो उनको काफ़ी चीज़ें कंफ्यूज करती हैं। तो मैं चंद चीज़ें बताना चाहता हूँ इस हवाले से कि जिहाद का कंसेप्ट इस्लाम में क्यों है, क्या इस्लाम फसादी रिलीजन है या इस्लाम एक पीसफुल रिलीजन है। तो एक बात याद रखिएगा, मैं ये दावा कर रहा हूँ कि इस्लाम इज़ द मोस्ट पीसफुल रिलीजन ऑन द फेस ऑफ द अर्थ। इस्लाम सबसे ज़्यादा पीसफुल रिलीजन है ज़मीन के ऊपर। हत्ता कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि जिसने एक शख्स को कत्ल किया ना हक, सूरह मायदा की आयत नंबर 32 में है, चैप्टर 5 वर्स 32 में, कि उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया, और जिसने एक जान बचाई उसने पूरी इंसानियत को बचाया। अच्छा, मैं जो बात कर रहा था वो ये कि जिहाद का कंसेप्ट फिर इस्लाम में क्या है। सर, इस्लाम कभी भी किसी को नहीं कहते हैं जी इस्लाम कहता है अल्लाह की राह में जाके लड़ो। अल्लाह की राह में इस्लाम कभी नहीं कहता कि जाकर आप किसी मासूम का कत्ल कर दो। इस्लाम कभी नहीं कहता कि कोई लोग हैं जो अमन से रह रहे हैं और आप जाकर उनको कत्लेआम करो और उनको अमन को ख़राब करो। इस्लाम नहीं कहता। इस्लाम का मतलब सलामती है। इस्लाम जो है सिल्म से निकला हुआ लफ्ज़ है, इसका मतलब ही सलामती। इस्लाम अमन का मज़हब है। इस्लाम तो इतना तक भी गवारा नहीं करता कि यू कैन नॉट कन्वर्ट, आई विल यूज़ रिवर्ट समवन टू इस्लाम बाय फोर्स। आप किसी को फोर्स के थ्रू, आप किसी को पैसे देकर, अंडर प्रेशर करके, या किसी भी तरह से आप किसी जेली तरीके से आप इस्लाम में दाखिल तक नहीं कर सकते। एंड एवरी नॉन मुस्लिम लिविंग इन अ मुस्लिम कंट्री, जो भी नॉन मुस्लिम मुसलमान कंट्री में रह रहा हो, उसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो कि टैक्स पे करता हो, जजिया पे करता हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने ज़िम्मी को तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी। ज़िम्मी से मुराद वो नॉन मुस्लिम है जो कि मुसलमान कंट्रीज़ के अंदर रह रहे हैं। तो इसके लिए इतनी बड़ी बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। और जहाँ पर इस्लाम जिहाद का हुक्म देता है वो क्या है, और जिहाद का मतलब क्या है। जिहाद का मतलब सिर्फ़ और सिर्फ किताल नहीं है। किताल के लिए अलग टर्म यूज़ होती है। जिहाद का मतलब है स्ट्रगल। तो जिहाद आप ये है कि किसी मज़लूम पर जुल्म हो रहा है, आप वहाँ पर आके एक कोर्ट में एक पिटिशन फायर करते हैं, तो ये भी एक किस्म का जिहाद है। आप जिहाद ज़बान से भी कर सकते हैं, बुराई को बुरा कहकर भी जिहाद कर सकते हैं। लेकिन दुनिया के अंदर कुछ ऐसे अनासर मौजूद हैं जो कि नहीं चाहते कि दुनिया के अंदर अमन कायम रहे, और वो अमन को सबकदाज करने की कोशिश करते हैं। जो अमन को सबोताज करने की कोशिश करते हैं, उनके लिए इस्लाम ने जिहाद का हुक्म दिया है कि उनके ख़िलाफ़ आप खड़े हों, चाहे आपको खड़ा होना पड़े। जैसे कुरान में आता है ना कि फ़ज़क्किर बिल कुरआन मन यख़ाफ़ वईद, इनको कुरान से नसीहत कीजिए। यहाँ पर भी एक जिहाद की बात कर रही है, जाहिर भी जिहादन कबीरा, इनके ख़िलाफ़ जिहाद कीजिए। तो ये भी एक जिहाद है कि आप कुरान से लोगों को नसीहत करें। लेकिन जब काम जो हम उर्दू के अंदर वर्ड यूज़ करते हैं कि जब पानी सर से ऊपर गुजर जाए, जब जुल्म की इंतहा करने लगे लोग, और जब मुसलमानों को नाहक कत्ल किया जाए, फिर उसके बाद या किसी भी इंसान को, याद रखिएगा कि मुस्लिम स्टेट के अंदर रह के अगर काफिर को भी कत्ल किया जाए तो इस्लाम उसको भी गवार नहीं करता, क्योंकि उसकी जिम्मेदारी स्टेट ने ली होती है, मुस्लिम स्टेट ने उसको कबूल किया होता है। तो जब जुल्म हद से गुजार जाए उसके बाद रिस्पॉन्स के अंदर मजलूम के साथ खड़े होने को जिहाद कहते हैं। फिर आपको चाहे ज़बान से खड़े होना पड़े,
چاہے قلم سے کھڑا ہونا پڑے، چاہے آپ کو تلوار اٹھانی پڑے۔ تو یہ جو تلوار اٹھانے والے یہ لاسٹ سٹیج ہے۔ تو یہ ایک کنسیپٹ آف جہاد ہے اسلام کے اندر۔ فار ایگزامپل میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اسلام کے علاوہ آپ نان ریلیجیس جو لوگ ہیں جن کا مذہب سے کوئی واسطہ نہیں ہے، جب پولیس کسی رابر کو قتل کرتی ہے یا کسی رابر کے خلاف ایکشن لیتی ہے یا کسی ایکسٹریمسٹ کے خلاف ایکشن لیتی ہے، کسی دہشت گرد کے خلاف ایکشن لیتی ہے، تو اس کے بعد پولیس کو کوئی بلیم نہیں کرتا کہ یار آپ نے کیوں ایک ڈاکو کو مار دیا ہے۔ اگر اس لیول کا جرم ہو، ظاہر سی بات ہے کہ جس کا جو واجب القتل ہو، تو پھر اس کے بعد پولیس کو کوئی نہیں کہتا کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا ہے۔ کیوں؟ وہ اس لیے کیونکہ وہ اس چیز کا ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ جب تک آپ ان کے خلاف ایکشن نہیں لیں گے، آپ ان کو قتل نہیں کریں گے، تو رابر ہوڈ پر آپ قابو نہیں پا سکتے۔ بالکل بے عین ہی اسی طرح سے اسلام کہتا ہے کہ امن قائم کرو، اور امن قائم کرنے کے لیے چاہے تمہیں تلوار اٹھانی پڑے، تلوار اٹھاؤ، لیکن دنیا کے اندر امن قائم کرو۔ امن کے ساتھ رہ رہا ہے کوئی ٹھیک ہے، لیکن کوئی بھی اگر امن کو خراب کر رہا ہے اور کوئی ظلم کر رہا ہے کسی بھی طرح سے، کیونکہ یہ ظلم ہوتا کیوں ہے؟ وہ اس لیے کہ انسان جو ہیں وہ اپنے خواہشات کی پیروی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انسان کسی کا مرڈر کرتے ہیں اپنے ذاتی انا کے لیے، کسی نے یا جو ہے وہ پیسے مال ہتھیانے کے لیے، کسی عورت کی خاطر، تو وہ قتل کر دیتے ہیں۔ کسی عورت کا جو ہے اس کے ساتھ جو ہے غلط تعلقات قائم کر لیتے ہیں، تو یہ بھی اس کی نفسانی خواہشات ہیں۔ اس کے تھرو بھی بہت سے فساد ہوتے ہیں، جنگیں ہوتی ہیں، قتل ہوتے ہیں۔ تو جو بڑے بڑے فتنے جو قرآن نے بتائے ہیں کہ مال ہے، آپ کی اولاد ہے، آپ کا جو عورتیں ہیں، ان کو یہ بہت بڑے فتنے ہیں۔ تو ان فتنوں کی وجہ سے جو ہے انسان اپنے خواہشات کی جب پیروی کرنا شروع کر دیتا ہے، تو اس کے بعد انسان ایسے ایسے کام کرتا ہے کہ ان کے خلاف پھر تلوار اٹھانا لازم ہوتا ہے۔ اگر آپ تلوار نہیں اٹھائیں گے تو وہ معاشرے کے لیے ناسور بن جائیں گے، اور پھر جو ہے وہ ضروری نہیں کہ وہ چھوٹے سے تعداد میں ہوں، رابرز کی بات کر رہا ہوں، وہ بڑے بڑے کنٹریز بھی ہو سکتی ہیں، جیسے امریکہ ہے بمبارمنٹ کرتا ہے، تو یہ ایک بہت غلط بات ہے کہ آپ معصوموں کو قتل کر رہے ہیں، جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں افغانستان کے اندر ڈرون حملے کرتے ہیں اور اس کے اندر معصوم قتل کیے جاتے ہیں۔ انڈیا ہے، کشمیر کے اندر ایک اسٹیٹ ہے، کشمیر کے اندر جو ظلم کر رہا ہے، اسرائیل ہے جو ہے وہ پیلسٹائن کے اندر ظلم کر رہا ہے، یا کوئی مسلم کنٹری بھی ایون اگر ظلم کر رہا ہو کسی مینارٹی کے اوپر، تو اسلام اس کی بھی اجازت نہیں دیتا۔ تو یہ کنسیپٹ آف جہاد تھا ان اسلام۔ میں نے کوئی قرآن کی آیت کوٹ نہیں کی، میں صرف اپنے یوتھ کے سامنے یہ کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، جب یہ بڑے بڑے پی ایچ ڈی اسکالرز ہیں جو یہ جواب نہیں دے پاتے جب ان سے سوال کرتے ہیں نان مسلم جہاد کے بارے میں، کیونکہ ان کے پاس کنسیپٹ آف جہاد نہیں ہوتا، ان کو پتہ نہیں ہوتا۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ رب العالمین ہمیں دین اسلام کو سمجھنے کی توفیق دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔